बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अपनी जिंदगी में हर किसी को अहमियत दो। जो अच्छा होगा वो खुशी देगा और जो बुरा होगा वो सबक देगा। जो शख्स जिंदगी की सख्तियों से परवरिश पाता है वो किसी का शागिर्द नहीं होता। उम्र बढ़ने के साथ साथ अगर आपके गुस्से की मिकदार में कमी हो जाए तो ये अकल बढ़ने की अलामत है। जिस औरत का जिस्म मोटा हो और कद लंबा हो ऐसी औरत सब्र वाली होती है। जिस औरत का जिस्म मोटा और कद छोटा हो वो जिद्दी औरत होती है। लंबे कद वाली और जिस्म की दुबली औरत बहुत मेहनती होती है। पसीना आना हमेशा जिस्म से चर्बी पिघलने की अलामत नहीं है, बल्कि ये किसी खुफिया बीमारी की अलामत भी हो सकती है। तकलीफ को महसूस करना मोहब्बत की कमी को जाहिर करता है। खाना खाने के बाद पानी पीने वाले तेजाबियत का शिकार हो जाते हैं। जिन लोगों को पसीना ज्यादा आता है वो अंदरूनी तौर पर तंदुरुस्त होते हैं। शाम को चिकनाई वाली चीजें इस्तेमाल करने वाला बंदा जल्दी मोटापे का शिकार हो जाता है। जो लोग सौंफ और दूध का इस्तेमाल करते हैं वो जल्दी बूढ़े नहीं होते। अदरक खाने से जल्द लाल सुर्ख होती है। जब आप एक तजस्सुस बने रहेंगे आप लोगों के लिए अहम रहेंगे। जहां आपने किसी को अपना समझ के अपना आप उसके आगे खोल दिया वही आप एक फालतू और गैर अहम इंसान बन के रह जाएंगे। सो अपना बरम कभी किसी के आगे मत खोले। मिट्टी के बर्तन में खाना खाने से शुगर का मर्ज कंट्रोल में रहता है। चेहरे पर मुल्तानी मिट्टी लगाने से जिल्फ और कशिश और जवानी बरकरार रहती है। जो औरत मौसम के हिसाब से कपड़ों का रंग इंतखाब करती है उसके चेहरे की चमक बरकरार रहती है। जो शख्स किसी के हालात से वाकिफ हो जाता है वो उस पर भरोसा नहीं करता, और जो शख्स उसके हालात से नावाकिफ होता है वो उसके धोखे में आ जाता है। क्या आप जानते हैं कि जोड़ों की आवाजें आमतौर पर हवा के बुलबुले होते हैं? फिक्र की बात नहीं। जो वक्त गुजर गया उस पर मत पछताओ, और जो वक्त आने वाले है उसका अंदेशा न करो, और जो वक्त मौजूद है उसकी कदर और हिफाजत करो। बाज औरत टमाटर ज्यादा इस्तेमाल करे 2 माह के अंदर हमल ठहर जाएगा। ज्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। लेमू का रस गुर्दे में पथरी नहीं होने देता। चेहरे के फालतू बाल जो कि शख्सियत को बुरी तरह मुतासिर करते हैं पानी और फटकरी में से मसाज करे। बहुत जल्द ही फालतू बाल गायब हो जाएंगे। ज्यादा पानी पीने के अंदर कोई कबाहत नहीं। ये गुस्से को ठंडा करता है और इज़ा को जल्दी हजम करता है। अगर आप आसाबी तनाव का शिकार है तो सुबह के वक्त दालचीनी चबा लिया करो। 70% बीमारियों से महफूज रहना चाहते हो तो अपने मैदे की हिफाजत करो। अदरक का कहवा बनाकर पीने से गला ठीक हो जाता है। जरूरत से ज्यादा सोना आसाबी सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक है। जो लोग 9 घंटों से ज्यादा नींद लेते हैं उनकी याददाश्त कमजोर हो जाती है। मैदे की कमजोरी हो तो बकरी के दूध में सागोदाना पकाकर खाएं। काला नमक चाटने से गला कभी खराब नहीं होगा। आमतौर पर मैदे की खराबी की वजह से होंठ फटते हैं। शहद और लेमू के चंद कतरे मिलाकर रख लें, उन्हें होंठों पर लगाएं। इसके अलावा ताजा संतरे का बैरूनी हिस्सा होंठों पर मलें। अनार के इस्तेमाल से भी होंठ फटना बंद हो जाता है। नाजरीन, जो लोग गुड़ वाली चाय पीते हैं उनकी शुगर लेवल कंट्रोल होने लगती है और कब्ज का मसला नहीं होता। जो रोजाना 1 घंटा पैदल चलता है उसका दिल हमेशा जवान और सेहतमंद रहता है। अगर आपके चेहरे पर जलने के निशानात है तो मुल्तानी मिट्टी को लेमू के रस और विटामिन ई के साथ मिलाकर लगाएं। चंद दिनों में निशानात हल्के होने लगेगी। करेले की सब्जी हफ्ते में 2 बार खाने से मोटापा और कब्ज दूर होगी और चेहरे की जल्द की बेहतरीन सफाई हो जाएगी। खजूर को दूध में पकाकर खाने से कुव्वत बा में इजाफा हो जाता है। हजरत उकबा बिन जहनी बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है, जब अल्लाह ताला रोज़ क़यामत पहले वाले और बाद वाले लोगों को इकट्ठा करेगा और उनके दरमियान फैसला फरमाएगा और फैसला करके फारिग हो जाएगा तो अहले ईमान ये कहेंगे, हमारे परवरदिगार ने हमारे बारे में फैसला कर दिया है। कौन हमारे परवरदिगार की बारगाह में
ہماری شفاعت کرے گا۔ وہ کہے گی تم حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جاؤ، کیونکہ اللہ نے انہیں اپنے دست اقدس سے پیدا کیا ہے اور ان کے ساتھ کلام کیا ہے۔ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے گی اور کہے گی آپ اٹھے اور ہمارے پروردگار کی بارگاہ میں شفاعت کریں۔ حضرت آدم علیہ السلام جواب دے گے تم حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ وہ لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئے گے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی رہنمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف جائے گی۔ وہ ان کی رہنمائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف کر دے گی اور وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف آئے گے۔ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف رہنمائی کرے گے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمائے گے میں تمہارے امی نبی کی طرف رہنمائی کرتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ لوگ میرے پاس آئے گے تو اللہ مجھے یہ اجازت عطا کرے گا کہ میں ان کے لیے کھڑا ہو جاؤں، تو میری جگہ سے اتنی پاکیزہ خوشبو پھیلے گی جو کسی نے نہیں سونگھی ہوگی۔ پھر میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں آؤں گا، وہ میری شفاعت کو قبول کرے گے اور منہ کو یعنی مجھے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک خوشبو سے بھر دے گا۔ کافر اس وقت ابلیس سے یہ کہے گے کہ مومنین کو وہ صاحب مل گئے جو ان کی شفاعت کرے گے، اور تم اٹھو اور پروردگار کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کرو، کیونکہ تم نے ہمیں گمراہی کا شکار کیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ کھڑا ہوگا، اس کی جگہ سے بدبو سے بھر جائے گی، ایسی بدبو کسی نے نہیں سونگھی ہوگی۔ پھر وہ انہیں مخصوص ٹھکانے جہنم میں لے جائے گا، اور اس وقت یہ کہے گا جب فیصلہ ہو جائے گا تو شیطان یہ کہے گا بے شک اللہ نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا جو سچا وعدہ تھا، اور میں نے جو تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا میں اس کی خلاف ورزی کرتا ہوں۔ ناظرین، جن لوگوں کا روزانہ بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے وہ روزانہ لیمو پانی پیا کرے، اس کے علاوہ لال چقندر بھی استعمال کیا کرے۔ کھیرا کھانے سے ہاتھ پاؤں کی جلن سے بھی نجات ملتی ہے اور پیشاب کی جلن میں بھی کمی ہوتی ہے۔ نیم کا رس پینے سے معدے کا مریض شفایاب ہو جاتا ہے۔ روزہ رکھنے سے دماغ بہترین کام کرتا ہے۔ روزہ رکھ لینے سے پٹوں کا بوجھ کم ہو جاتا ہے اور بلڈ شوگر متوازن رہتا ہے۔ کھیرے کا رس خواتین کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتا ہے۔ کھیرے کے رس میں لیمو نچوڑ کر چہرے کا مساج کریں۔ گلے کے درد کے لیے نیم گرم دودھ سے بہتر کوئی بھی متبادل نہیں۔ اگر بچوں کو سوتے وقت پیشاب نکل جاتا ہے تو پسا ہوا ناریل، سفید تل اور منقع ہم وزن لے کر لڈو بنائیں اور ناشتے سے قبل اور سونے سے قبل بچوں کو کھلائیں۔ سر میں خشکی ہو جائے یا جوئے پڑ جائے تو نمک ملے پانی یا نیم کے پتے پانی میں ابال کر سر کو دھو لے، خشکی اور جوئے ختم ہو جائے گی۔ سونپ اور مصری کو پیس کر کھانے سے نظر کی تیزی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ پتلے لوگ روزانہ نہار منہ کھجور کھایا کریں، چند دنوں میں صحت بحال ہونے لگ جائے گی اور جسم طاقتور ہو جائے گا۔ توری گرمیوں میں رب کی خاص نعمت ہے، وٹامن سی اور گلوکوز سے بھرپور ہے اور بخار میں بہت فائدہ پہنچا دیتی ہے۔ ناظرین، جب ہڈیوں کی کمزوری ہو جائے اور ہڈیوں میں درد رہنے لگے تو ہمیشہ ہڈی والا گوشت روٹی کے ساتھ کھاؤ۔ اپنے ہڈیوں کو مضبوط بنانے کے لیے ہفتے میں کم از کم ایک بار پالک ضرور کھائیں۔ لہسن کے رس کے 2 بوندیں ناک میں ڈال لینے سے سر درد میں آرام ملتا ہے۔ کھانے میں بطور سلاد کھیرا کھاؤ، یہ سکن کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ جب اللہ کسی گھرانے کے ساتھ بلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ان میں اخلاق کی نرمی داخل کر دیتا ہے۔ سب کو خوش رکھنا بہت مشکل کام ہے، اس لیے صرف اللہ تعالیٰ سے ہی اپنا معاملہ رکھو اور کسی کی خوشی ناخوشی کی پرواہ کبھی نہ کرو۔